इतना हिलाया, तो मकसद के लिए तो नहीं आया मेरे पास, कुछ हासिल करने के लिए तो नहीं आया, मतलबी तो नहीं आया। ये सब कई स्टेजेस है, कुरान इंशाल्लाह अपने को बताएंगे और अल्लाह ताला अपने पूरे सीक्रेट्स रिवील करते हैं कुरान में। ये समझ गए तो जब इंसान को समझ में आता। तो अपन कौन सी आयत पे थे कल? हाँ, कसमें वादे खत्म हो गए। 224 हो गया था, 227 भी हो गया, 227 228 करना है। बड़ी आयत दिख रही 228। हाँ, औरतों के ऊपर है, तलाक के ऊपर है, तलाक के बाद के स्टेप्स के बारे में हुक्म है, इद्दत के बारे में है, इद्दत के पीछे की मसलियत के बारे में है, महर के बारे में है। ये पूरा एक आयत में मर्द और औरत में मर्द व सुपीरियर है बोल के अल्लाह ताला इस आयत में बोले। क्यों है उसके ऊपर जरूर डिस्कशन करना चाहिए। इस आयत को मिसअंडरस्टैंड करते, इस आयत को आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट कोट करके बोलते कि मर्द व जो है हाकिम है। हाकिम है इसका ये मतलब नहीं है कि जो है स्पेशल है, बस उसको रोल दिया गया है। तो ये आयत इंशाल्लाह जो है बीवी शोहर के ताल्लुकात के ऊपर भी, और जो है रहम के बारे में अल्लाह ताला उसके बारे में एम्फसाइज करे। तो हमारे ओरेटर मुझे बेस्ट ओरेटर जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तलाक वाली औरतें 3 हैज तक एक सेकंड बाजी, मैं जरा वो आयत उर्दू में खोल लेता हूँ, मेरे पास हमेशा इंग्लिश रहती है। तो एक बात मैं बोलना चाह रहा था कि क्लासेस के बारे में मैं बहुत मॉनिटर करता हूँ मेरे तरफ से, मैं कभी बोला नहीं ये बात, मगर मैं पूरा ट्रैक रखता हूँ कौन आ रहे कौन नहीं आ रहे, कौन कितने दिन के बाद में आ रहे, मैं पूरा नजर रखता हूँ। और हर क्लास के बीच में कौन बाद में भी ज्वाइन हुए मैं सब देखता हूँ मैं, क्योंकि मेरे लिए बहुत पैशन है ये, मैं कुछ ऐसे टाइम पास के लिए नहीं कर रहा हूँ। तो मैं महसूस करा कई लोग 2 दिन तक नहीं आते, कभी 4 दिन में एक बार आ जाते, कभी 4 दिन एक साथ आ जाते, फिर कभी नहीं आते, कभी दिल बोला तो आते, कभी दिल बोला तो नहीं आते, कभी कुछ काम आ गए तो आ जाते, कभी काम नहीं है तो आ जाते, कभी फ्री रहे तो आ जाते, कभी बोर हो गए तो आ जाते। मगर ये कोई वो जैसा वीकेंड्स में हम लोग अमेरिका में जो है क्रिकेट खेलने का शौक था अमेरिका में, तो वीकेंड्स में क्रिकेट खेलते थे। कभी किसी वीकेंड चले आते थे, कभी किसी वीकेंड नहीं जाते थे। क्या हुआ भाई ये वीकेंड, बोलते नहीं भाई मूड नहीं है, बोलते ये वो चीज नहीं है, ये कुरान है, इसकी थोड़ी सी इज्जत कीजिए। ये कोई इंजीनियरिंग की क्लास नहीं है, ये ना कोई इंटर के क्लासेस नहीं है। स्कूल में तो मैं बहुत डुम्मे मारता था, तो स्कूल को जब मौका मिला डुम्मा मार देता था, पेट का दर्द बोल के बहाना बना के। तो ये वो चीज नहीं है, ये बता रहा हूँ मैं बता रहा हूँ आपको, मैं बड़ी बात हो। लोग जो है क़यामत के दिन रोएंगे कि हम की क्लास नहीं मिली, क्योंकि मेरे को मालूम है कितना स्ट्रगल करा, कितने सालों लगाया मैं कुरान का इल्म हासिल करने के लिए। ये कोई मजाक चीज नहीं है। और मेरा वो 15 साल का एक्सपीरियंस मैं आपको जो है कितना शॉर्ट टाइम में दे रहा हूँ, ये ऑन अ रियलिस्टिक स्केल, मतलब पर्सनल लेवल पे पर्सनल डिस्कशन जो है बहुत मुश्किल से मिलता, और जो है ऑडियोज बहुत मिल जाते। तो इसकी थोड़ी जरा अहमियत रखिए। ये ऐसी चीज नहीं है कि दिल बोला तो अल्लाह से मिल लिया, दिल बोला तो अल्लाह से मिल लिया। अल्लाह के साथ कनेक्शन हमेशा हर दिन रहना चाहिए। तो कुरान एक जरिया है जहां आपको अल्लाह से जोड़ता। तो कोशिश कीजिए कि ये टाइम पास, कभी मूड बन गया, कभी मूड नहीं बना, कभी बिजी हो गए, कभी मूड ऑफ हो गया, ऑफिस में कुछ टेंशन है तो स्किप कर दिए, कभी कुछ छोटे मोटे काम है तो उसको दर्ज दे दिए। ये अल्लाह ताला भी ऑब्जर्व कर रहे हैं, मैं ऑब्जर्व कर रहा हूँ, मेरे को बहुत तकलीफ हो रही। मैं आज तक नहीं बोला, मगर वो आज अभी जो क्लास के बारे में लेडीज के क्लास में अटेंडेंस ले रहे और उसके ऊपर उन्होंने इस तरीके से एम्फसाइज करे, इसलिए मैं जुर्रत कर रहा हूँ ये दिल की बात आप लोगों को शेयर करने की। मेरे को बहुत तकलीफ होती है, और मेरे को तकलीफ इसलिए नहीं होती कि मेरी बेइज्जती है या मेरी वैल्यू नहीं दे रहे, मेरे को तकलीफ ये होती कि कुरान की बेइज्जती हो रही कि दिल बोला तो मूड आया तो पढ़ लिए, कभी मूड नहीं है तो पढ़ लिए, या कभी शॉपिंग जाना है तो चले गए। भाई शॉपिंग पोस्टपोन कर दो, प्रीपोन कर दो, 1 घंटा पहले चले जाओ, 1 घंटे के बाद चले जाओ। हमारा तो फिक्स शेड्यूल है, हमेशा टाइम फिक्स रहता। तो मेरे को इतनी तकलीफ होती
تو اللہ کو کتنی تکلیف ہوتی ہے. اللہ تعالیٰ نہیں دکھ رہا؟ اللہ تعالیٰ زمین کے ہر جھاڑ کے ہر پتے کے گرنے کا حساب رکھتا اور اس کے علم میں کمپلیٹلی ہے, اس کو سرچ کر کے نکالنے کی بھی ضرورت نہیں. ایٹ اے ٹائم زمین پہ کتنے جھاڑ ہے اور جھاڑ پہ کتنے پتے, آپ پہ نمبر بھی کاؤنٹ نہیں کر سکتے. کتوں کا اللہ تعالیٰ حساب رکھتا آن دا اسپاٹ میموری میں. یہ اللہ تعالیٰ کی قابلیت ہے. تو اللہ تعالیٰ ہر چیز غور کر رہا. آپ کا آنا, آپ کا کلاس میں سو جانا, یا کلاس کو ٹائم پاس کرنا, یا چلتے پھرتے لوگوں کے ساتھ بات کرتے ہوئے قرآن سنے, کبھی نہیں سنے, کبھی یاد رکھے, کبھی, یہ ہر چیز میں نہیں مانیٹر کروں, اللہ مانیٹر کر رہا. اور اگر میرے کو تکلیف ہو رہی اور میرے کو غصہ آ رہا, حالانکہ میں کبھی شیئر نہیں کرا, تو اللہ تعالیٰ کو کتنا غصہ آ رہا ہوں. یہ اللہ تعالیٰ آپ کے گھر پہ کھٹکا مار کے آپ کو بریانی کی پلیٹ پہنچا رہا, حالانکہ آپ 1 مہینے سے بھوکے ہیں, اور آپ بولے بریانی نہیں ہونا, یا بریانی رکھ دے کے جاؤ, میں دیکھتا ہوں. تو بریانی لائس والے کو کتنی تکلیف ہوتی, وہ تو انہیں تو اٹینڈر ہے, مگر جو بریانی پکا کے بھیجا اس کو کتنی تکلیف ہوتی جب اس کو معلوم ہوتا کہ اس کے ساتھ کسٹمر کے ساتھ کوئی بھوکا ہے, تو انہیں بھیجا بریانی بنا کے, دیگ میں بنا کے. میں تو ایک نوکر ہوں جو پلیٹ لے کے آیا, مگر میری بے عزتی چھوڑیے, مگر اس کا کیا جس نے بریانی بنائی. وہ جب آسمان سے دیکھ رہا, اس کو جب, آپ کو معلوم آج میرے کو انتہائی کمر میں درد تھا, میں کال میں ڈسکس نہیں کرا, میں آلموسٹ 2 گھنٹے لوٹا ہوں میں, مگر میں تھا تو میں پین کلر نہیں ڈال سکا اور موقع نہیں ملا. اس کے بعد میں ریسٹ کرنا چاہ رہا تھا, مگر اتنی تکلیف سے میں ابھی ٹائپ کرنے والا تھا کہ آج کلاس کینسل ہے بول کے, پر اللہ تعالیٰ ہمت دیا کہ رمضان کا مہینہ ہے, جب اتنا ڈیڈیکیشن میرے طرف سے ہے تو آپ لوگ سے بھی ایکسپیکٹیشن ہے کہ چھوٹے موٹے ریزنوں کے خاطر, میرے کو معلوم ہو جاتا کہ کون اچھا کسی کام سے چلے گئے 2 دن سے نہیں ہے, اس طریقے میرے کو تکلیف ہو رہی, کوئی بات نہیں ہے, ہم تو اٹینڈر ہے جو لا کے دے رہے. مگر جو بریانی بنانے والا جو آسمان سے دیکھ رہا, انہیں ناراض ہو گیا, انہیں انف از انف بول دیا, بس بول دیا, تو یہ چیز بھی کھینچے جاتی, بریانی بھی کھینچے چلے آتی, اور پھر بھوک بھی چلے آتی, پھر بعد میں جسم بھی نہیں بچتا. تو اس سے ڈریے, اس اللہ سے ڈریے. اور بے عزتی اس قرآن کی ہو رہی. اگر قرآن کو ٹائم پاس کی طرح پڑھ رہے, کبھی دل بولا پڑھ رہے, ہر چیز دیکھیں. مدثر بھائی ہمیشہ کلاس میں رہے, ہمیشہ, میں کبھی بھی ان کو مس ہوتے نہ, سب سے پہلے نمبر پہ دیکھا. اس کے علاوہ باقی کے لوگ کبھی آتے کبھی نہیں آتے. اس واقعے میں اس کے پر ذرہ کام کیجئے. میں برا مانتا ہوں مت سوچیے, شعیب بھائی برا مانتے مت سوچیے. ہم لوگ تو آج ہے کل نہیں ہے. آج اللہ تعالیٰ ہم سے بہتر لوگوں کو بھی سامنے لا سکتا. وہ اس کی ذات ہے, اس کی طاقت ہے, انہیں پیغمبروں کو بھیجا, انسانوں کو بھی بھیج سکتا آپ کے دروازے پر. مگر اگر اللہ تعالیٰ ناراض ہو گیا اور میرے کو اگر اتنی تکلیف ہو رہی, میں تو اتنا اٹینڈر ہوں, تو جو بریانی بنانے والا اس کو کتنی تکلیف ہوتی کہ اس کے قرآن اگر دروازے پہ کھٹکا مار کے زوم کے ذریعے ہو رہی, اور پھر بھی اس کو سیریس نہیں لے سکتے. چلو میری غلطی ہے, میری پڑھانے کی صلاحیت اچھی نہیں ہے, تو میں مانتا ہوں اپنی غلطی کو, مگر قرآن وہ چیز نہیں ہے. تو کوشش کیجئے, ذرا اٹینڈنس کو ذرا سیریس رکھیے. الحمدللہ ہو سکتا اللہ تعالیٰ آپ کے ایک دم ہدایت کے دروازے کھول دے, آپ کے دل میں محبت ڈال دے. اس کا انتظار کیجئے اور اس کو ذرا سیریس لیجئے. ٹھیک ہے, چلیے آیت نمبر 228 سے شروع کریں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. طلاق والی عورتیں 3 حیض تک اپنے آپ کو روکے رکھے, اور یہ جائز نہیں ہے ان کے لیے اس کو چھپائے جو اللہ نے ان کے پیٹوں میں پیدا کیا ہے, اگر وہ عورتیں اللہ پر اور یوم آخرت پر پورا یقین رکھتی ہے, اور اگر اس مدت میں ان کے شوہر پھر ملاپ چاہے تو ان کا حق زیادہ ہے کہ وہ ان کے اپنے جوہریات میں لے لے, اور دستور کے مطابق عورتوں کو حق وہی ہے جو مردوں کو عورتوں پر ہے. البتہ مردوں کو عورتوں پر فضیلت ہے, اور اللہ تو ہے ہی بڑا زبردست غالب اور بڑی حکمت والا. ذرا بڑی آیت ہے. مردوں کو عورتوں پر فضیلت ہے. یہ فضیلت ورڈ کو انڈرسٹینڈ کرنا, کوئی سپیریئر نہیں ہے, بس فضیلت ہے. تو فضیلت کو انشاءاللہ ڈیٹیل میں انڈرسٹینڈ کریں گے. ٹھیک ہے, نیکسٹ آیت 229. طلاق صرف دو بار ہے, پھر یہ عورتوں کو بے تاریخی شخصیت نکاح میں رہنے دیتا ہے. یہ نیکی کے ساتھ خوشی خوشی رخصت کر دینا ہے, اور یہ جائز نہیں ہے کہ جو مہر تم دے چکے ہو کچھ واپس لے لو, مگر یہ کہ دونوں کو اندیشہ ہے کہ وہ اللہ کی حدود پر قائم نہیں رہے گا. اگر تم کو یہ اندیشہ ہو کہ وہ دونوں اللہ کی حدود پر قائم نہیں رہیں گے, تو عورت اپنے شوہر سے رہائی پانے کے بدلے میں کچھ دے دے تو دونوں پر کچھ گناہ نہیں, یہ اللہ کی حدود ہے.
تو ان سے کہے باہر نہ نکلے، اور جو اللہ کی ان حدود سے باہر نکلے گا ایسے ہی لوگ ظالم ہوں گے۔ ہاں بس یہ آج بہت بڑی آیتیں ہیں، تو آج 2 آیتوں دو کو ہی ہی کرو لیتے بس۔ ہیں، بڑی آیتیں ہیں۔ چلیے تھوڑا اس کو ٹکڑے کر کے اب اسٹیپ بائی اسٹیپ لیتے ہیں۔ ایک سیکنڈ۔ میرا فون عجیب ہو گیا۔ طلاق والی عورتیں اپنے آپ کو 3 حیض تک روکے رکھیں، مطلب اگر طلاق ہو جانے کے باوجود میں فوراً آپ شادی نہیں کرنا، 3 مہینے تک انتظار کرنا، عدت کے 3 مہینے گزارنا۔ کیوں؟ تاکہ اگر بچہ ہے پیٹ پہ پریگننٹ ہے تو معلوم ہو جائے، اس کے بعد میں پھر شادی کر لیے تو معلوم ہو جاتا کہ جو اب ڈیلیوری ہوئی وہ بچہ تو فرسٹ ہسبینڈ کا ہے، اس 3 مہینے کے بعد میں شادی کرے تو پھر بچہ اگر ہوا تو پھر وہ دوسرے ہسبینڈ کا ہے، تاکہ کنفیوژن نہ ہو۔ اس کے لیے اللہ کی حکمت یہ ہے کہ 3 مہینے عدت کی پیریڈ رہے، اور عدت گھر میں ہونی چاہیے، چاہے اپنے ماں باپ کے گھر میں، چاہے اپنے سسرال کے اندر، مگر 3 مہینے باہر نہیں نکلنا چاہیے۔ تو یہ اللہ کا حکم ہے کہ یہ مت کرو اس طریقے سے۔ اور اللہ کے پیٹ میں جو ہے اس کو چھپاؤ مت۔ اب فار ایگزامپل آپ کا طلاق ہو گیا، اور جو ہے اب آپ کو معلوم ہے کہ اگر بچہ ہوا تو بچے کا باپ جو ہے بچے کے اوپر کیس ڈالیں گا، لے لیں گا، یا نہیں تو ظلم کریں گا، میرا بچہ وہ بچہ، تو کیا کرتے ہیں؟ وہ باپ کو نہیں ملنا کیونکہ اس سے تعلقات خراب ہو گئے، طلاق تک چلے گئے، تو شاعری کیا کرتے ہیں؟ پریگننسی نہیں بولتے، نہیں بولے تو کیا ہے، فرسٹ ہسبینڈ بھول جاتا، الگ اپنی جگہ چلے آتے، یا ماں باپ کے پاس چلے آتے، یا دوسری شادی میں چلے آتے۔ وہ دوسری شادی میں آپ وہ بچے کو اپنے پاس رکھ سکتے، یہ اسٹریٹجی ہوتی کئی لوگوں کو، یا نہیں تو کرکریچ ختم، بھائی پہلے ہسبینڈ کو نہیں معلوم ہونا، میرا بچہ میرے پاس ہی رہنا، اس کو باپ کی شفقت نہیں ملنا ہے، باپ کا نام نہیں ملنا، میرے پاس ہی رہنا، بولے کیا کرتے عدت میں چھپا دیتے کہ پریگننٹ تھے بول کے، اور بچہ رکھ لیتے۔ ٹھیک ہے، تو یہ اللہ تعالیٰ بولے مت چھپاؤ اس چیز کو، جو اللہ تعالیٰ نے حلال کیا اس چیز کو، اس کا باپ جو ہے اس کا باپ کا نام جاننا ضروری ہے۔ اب اتنے سب میں آپ دیکھیے ایک امپورٹنٹ چیز ہے کہ باپ کا نام کیوں اتنا امپورٹنٹ ہے، اس کے بارے میں انشاءاللہ تھوڑی سی گفتگو کریں گے۔ آج جو ہے میں امریکہ میں ہائیسٹ کرائم ریٹ ان دا ورلڈ ہے، افیشیل، انافیشیل تو یو پی بہار میں زیادہ کرائم ہے، مگر افیشیلی جو ہے ایز پر اسٹیٹسٹکس، کیونکہ امریکہ میں نمبرز برابر رپورٹ کرتے ہیں، ہائیسٹ کرائم ریٹ ہے۔ اور جتنے سیریل کلرز، زیادہ مرڈررز ہے، جو بھی کرائم کرتے، ان کا ون آف دا موسٹ کامن ریزن کیا تھا معلوم؟ ان کی فیملی سٹرکچر ٹوٹی ہوئی تھی، یا تو باپ ہے یا تو ماں نہیں ہے، یا تو ماں ہے یا تو باپ نہیں ہے۔ اور میکسیمم 80% کیسز میں ان کو باپ کا نام نہیں معلوم تھا۔ یہ اتنا عام، عورتوں کو بھی نہیں معلوم کہ باپ کون ہے اپنے بچوں کا۔ اس طریقے کی بیکار زندگی اپنی طریقے سے جیے، ان کا گناہ ان کے ساتھ ہے، مگر اس کا ایفیکٹ بچوں پہ کیا ہوتا کہ جب بچے کو معلوم نہیں ہوتا کہ باپ کون ہے، یا باپ کا نام نہیں ہے، یا باپ کا ملنا تو دور کی بات ہے، اس کا نام بھی نہیں معلوم اس کو کون ہے اس کا باپ، تو وہ اتنا سائیکولوجیکل ٹراما پیش کرتا کرتے ہیومن سائیکولوجی میں کہ بچہ جو ہے کرائم کی طرف، غصہ، جہالت کی طرف ایک الگ انتہا پہ چلے جاتا۔ ہمارے بچے بھی غصہ کرتے ہیں، غصہ تو خیر اپنے کلچر میں بچوں کا، مگر یہ کہتے خصوصاً بیٹے کو، بیٹی نہیں بیٹوں کو زیادہ پایا گیا ہے کہ یہ ایف بی آئی کی اسٹیٹسٹکس ہے، ان کے کنٹری کے لاکھوں کیسز کو دیکھ کے، جو بھی جیل میں ایڈمٹ ہوئے، جو بھی کرائم کرے، ان کے سب کا ہسٹری پورا لکھ کے دیکھے کرتے، تو ان سے پوچھے آپ کدھر پیدا ہوئے، کون سے شہر میں تھے، آپ کا باپ کا نام بولتا ہوں، میرا باپ کا نام نہیں معلوم بولتا۔ تو جتنے لوگ کرائم کرے اور جو سیریل کلرز بنے، اس میں 90% اسٹیٹسٹکس میں باپ کا نام نہیں۔ کیوں؟ کیونکہ عورت کیا کری، چھوڑ دے کے نکل گئی، اور اس کو بولی بھی نہیں کہ پریگننٹ ہوں، تاکہ انہیں پھر واپس آنا ہی نہیں کہی تو میری زندگی میں بول کے، تو اس کا اتنا بڑا نقصان سوسائٹی پہ ہوتا کہ بچہ جو ہے کرائم پہ رہتا۔ اور آپ بولیں گے ٹھیک ہے بھائی، اس کا بچہ اس کی مرضی، میں کیا کروں، بولتا یہی بچے جب کرائم کریں گے
और मर्डर करेंगे तो आप अफेक्ट हो जाएंगे, क्योंकि आप भी तो वही सोसाइटी में रहते हैं। उन्हें गाड़ी लेके रोड पे चला दिया और आप रोड पे चले हुए तो आपको मार देगा उन्हें, शराब के नशे में हो या गुस्से में हो या क्राइम वाला हो, या नहीं तो आप उससे कुछ बहस करे और उन्हें आपकी बात पसंद नहीं करा तो कार में गया वापस गन ले के शूट कर दिया। लोग इतनी छोटी बात पे कर देते। तो क्या रीजन है उसके ऊपर इन्वेस्टिगेट किया, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट फाइंडिंग्स निकाले। हालांकि वो लोग सेकुलर है, वो लोग कुरान से स्टडी नहीं करते, वो लोग अपना रिसर्च करके उन लोगों को पता ही चला कि बाप का नाम जरूरी है, बाप की इसके लिए फैमिली स्ट्रक्चर बहुत जरूरी है। खाली एक माँ खाली एक बाप नहीं, दोनों रहना है, और दोनों अपने लिए ना भी रहे, बच्चे की परवरिश के लिए रहना जरूरी है। ठीक है, आपको हस्बैंड के साथ नहीं रहना, हस्बैंड को बीवी के साथ नहीं रहना, मगर ठीक है आप उतना पसंद नहीं करते, मगर आप कम से कम अपने अगली नस्ल के बच्चों को एक प्रॉपर जिंदगी, एक प्रॉपर मेंटल बैलेंस और अनडिस्टर्ब पालना है, तो दोनों का रहना जरूरी है। और इसी के लिए निकाह की सुन्नत है, और इसी के लिए जो है अल्लाह ताला जो है कोशिश करते कि जो है आप कन्विंस हो और जरा रिश्ते को आगे बढ़ाने की कोशिश करें, छोटे-छोटे सैक्रिफाइसेस करें, और शुरू में अगर आप अंडरस्टैंड करके रिश्ते को आगे ले गए तो कई बार रिश्ता बहुत सालों तक रहता। नहीं तो शुरू-शुरू में कई केसेस में जो है तलाक हो जाता शुरू-शुरू में। मगर कई बार अंडरस्टैंड करके ज़िंदगी लेके गए तो अगली नस्ल अच्छी रहती। तो ये एक वन ऑफ द रीज़न है। तो इसके लिए 3 महीने तक जो है इद्दत के बाद में जो है दूसरी शादी नहीं करना चाहिए। किसी से इंटरैक्शन भी नहीं होना बोल के घर में रहो बोलते 3 महीने। और मर्द वे तो 3 महीने रह नहीं सकते। मैं तो अगर कोरोना के टाइम पे भी 1 महीना घर में रहो बोले तो पागल हो जाते। मगर फिर भी लेडीज़ रह सकते, क्योंकि लेडीज़ चारदीवारी की आदत है। तो उनसे फिर भी 3 महीने की इद्दत में रहो बोले तो होता। वही मर्द वे क्यों रहो बोले तो मर्द वे नहीं रह सकता, क्योंकि घूमना-फिरना। मैं तो कोरोना के टाइम पे कर्फ्यू आ गई तो मैं रात के टाइम पे कभी बाइक लेके इस गली में घूम के आ गया, कभी घर में रहना नहीं होता। तो फिर भी मैं बोला अच्छा हुआ है इद्दत के टाइम पे शौहर को 3 महीने दिल नको एक रहो क्वेश्चन बोले। है इससे हाँ। रिलेटेड कि अगर बच्चा औरत प्रेग्नेंट है तो और हस्बैंड को मालूम हुआ तो जब तक बच्चा नहीं हुआ तब तक डिवोर्स नहीं हो सकता क्या? हाँ, थोड़ा-सा है, लूप होल है उसमें। हाँ, ये और एक प्रॉब्लम है जिसकी वज़ह से औरत बोलना भी नहीं चाहती है। मैं कहाँ इसके साथ और एक 9 महीने में बर्दाश्त करूँ भई बोल के। मैंने हम्म, तलाक लेने का फैसला कर ली, तो ये सब चीज़ें हो जाते। और एक्चुअली साथ रहना 6 महीने बाद की बात है। अब ज़िंदगी तमाम उसका टॉर्चर बर्दाश्त करो कि अब उन्हें आता, उन्हें बोलता मेरा भी बेटा है, मेरे को वीकेंड पे इद्दत 3 महीने की रहती 4 महीने की रहती है आदत? मेरे को इसमें आयत में 3 महीने लिखा हुआ है, मगर लोग चार कुछ महीने कुछ है उसमें। हाँ, तो कुछ है उसमें थोड़ा-सा तलाक हो तो 3 महीने, कुछ मर गए तो 4 महीने, कुछ ऐसा है उसमें। मगर एक चीज़ इसमें ऐड करना चाह रहा हूँ, जो औरत एज हो चुकी है, जैसे 40-45 में आते ना, जब बच्चे नहीं पैदा होने की उम्र आ जाती, वो औरत की इद्दत नहीं रहती। क्यों? क्योंकि इद्दत का मकसद किसी का मैं देखा मैं 55 इयर्स के औरत थे, उनके हस्बैंड मर गए, उन्होंने इद्दत ऑब्जर्व करे 3 महीने। मैं बोला भाई इद्दत प्रेगनेंसी को चेक करने के लिए होती। आपकी प्रेगनेंसी की एज जाके 15 साल हो गई, तो आपको इद्दत की ज़रूरत नहीं है, आप ज़रा बाहर जा सकते, फिर सकते बोल के। क्योंकि लोग जो है मगर उसके पीछे की मसलियत को नहीं समझते कि अल्लाह ताला क्यों आपको 3 महीने। हाँ, जब उसका रीज़न मालूम हुआ तो कम से कम बूढ़े लोग जो 45-55 जो क्या बोलते हैं ना मेनोपॉज़ मेनोपॉज़ हो जाता, बच्चे नहीं है, या नहीं तो यूट्रस भी निकाल दिए। कई लोगों को प्रॉब्लम होते तो यूट्रस का ऑपरेशन करके यूट्रस भी निकाल देते। तो वो लोगों को भी इद्दत रखने की ज़बरदस्ती करते, हालाँकि उसके पीछे की हिकमत को नहीं समझे कि अल्लाह ताला क्यों इद्दत को रखे बोले। तो आनंद भाई कोई अगर आर्ग्यू करे कि आजकल के टेक्नोलॉजी के हिसाब से तो इमीडिएटली मालूम हो जाता, 3 मंथ्स रुकने की जरूरत भी नहीं है। हाँ, मैं ये सवाल कई बार सोचा और मैं कि इसके ऊपर जानना चाह रहा था, क्या है उलमाओं का ओपिनियन। मेरे हिसाब से जो है प्रॉब्लम क्या है मेडिकल साइंस में, कि प्रेगनेंसी कई बार फर्स्ट मंथ में डिटेक्ट नहीं होती, कितनी बड़ी मशीन से भी। कई बार आप देखो प्रेगनेंसी, आप मैरिड कपल्स है, कई बार प्रेगनेंसी टेस्ट करे तो नेगेटिव आता, फिर 1 हफ्ते के बाद में कहते तो पॉजिटिव आता। तो पहले क्यों नहीं आया? वैसे ही रहता, कई बार नहीं पता चलता। इसलिए अल्लाह ताला
ह्यूमन माइंड, ह्यूमन बॉडी को स्टडी करे और पैदा करे, तो अल्लाह ताला उस मसलियत से बोले कई बार किसी को सेकंड मंथ के बाद में दिखता है टेस्ट में, चाहे आप अल्ट्रासाउंड भी करा लो, यूरिन टेस्ट भी करा लो, किट भी यूज करो, कई बार शुरू के में जब छोटा रहता बच्चा तो वो नहीं दिखता उसका इफेक्ट, हल्का हल्का दिखता मगर वो पहचानना मुश्किल रहता। तो रिस्क है। तो और हर किसी को वो एक्सेस टू टेक्नोलॉजी कहाँ है, तो ऑन एन एवरेज एक जनरल सेफ्टी वाला रूल जो पिछले 10,000 से चल रहा, ये है कि 3 महीने सेफली रहो ताकि कुछ भी चांस रहे, कुछ भी मिरेकल हो जाए। तो यहाँ तक कि कई लोग एज हो जाने के बाद में भी प्रेग्नेंट होते, तो इसके लिए सेफ्टी के लिए किया गया है। अल्लाह आलम अगर और यहाँ तक कि कई चीजें फर्स्ट 1 मंथ तक 90% बोल के बोलते हैं। प्रेगनेंसी टेस्ट किट पे भी आप देखो दिस इज 90% कंफर्म बोल के बोलते, 99% भी नहीं लिखते वो लोग। तो मेरे हिसाब से कहीं ना कहीं वो टेक्नोलॉजी हैंडीकैप्ड है, आप पूरी तरीके से श्योर शॉट नहीं हो सकते। इसके लिए जो है ग्रीन सिग्नल दे दे के उनको इद्दत से निकाल दिए, तो बाद में फिर ये हो गया तो फिर कंफ्यूजन हो जाता कि भाई नहीं वो उनका नहीं था, ये इनका बच्चा था, वो तो हम देख लिए थे नहीं था। अब हम प्रॉपर्टी में से हिस्सा कई को देना वन ऑफ द बिगेस्ट प्रॉब्लम्स आ जाता। नाम, एक तो खानदान का नाम हम नहीं देते, दूसरी चीज उनका उसको जो विरासत में प्रॉपर्टी मिलना है और एक हकदार है, लोग बोलते जाओ भाई जाओ, हमारा बाप का नहीं था औलाद, वो पता नहीं ये दूसरी माँ थी, वो पता नहीं हम चले गए घर से निकाल दिया, वो क्या है कि किसका है कि ऐसा बोलते थे प्रॉपर्टी का हिस्सा नहीं देने के लिए। इसलिए ये सब कंफ्यूजन, लीगल प्रॉब्लम्स, कैलकुलेशंस, ये सब चीजों के लिए बेहतरी, क्योंकि लोग अच्छे भी रहते बुरे भी रहते, अल्लाह ताला एक सेफ रूल बना दिए, इतने महीने इद्दत में रह लो बोल। ठीक है, बस सवाल अच्छा था, मैं भी काफी बार सोचा इस सवाल के बारे में, क्या टेक्नोलॉजी को यूज कर सकते हैं। मगर टेक्नोलॉजी एक बहुत अच्छा एग्जांपल बताता हूं मैं, जहां टेक्नोलॉजी को यूज करना चाहिए और उलमा उसको यूज नहीं करने देके इस्लाम को बहुत बदनाम कर रहे हैं। पता नहीं ये करेक्ट प्लेटफॉर्म है नहीं है, मगर मैं ये बात रेस करना चाह रहा हूँ कि आजकल जो डीएनए टेस्ट होता रेप विक्टिम्स के लिए, उसमें कुरान में क्या है, 2 गवाह लेके आओ। तो लोग बोलते कई बार मिडिल ईस्ट में हुआ ऐसा, सऊदी वगैरह में कोई जुल्म का बताया कि भाई ये जो अरब है मेरे साथ जुल्म करा, ऐसा रेप चार्जेस डाला बोल के। तो सऊदी के जज क्या बोले, यूएई के जज क्या बोले, कुरान हदीस के हिसाब से 2 गवाह कहाँ हैं तुम्हारे? 2 गवाह तो नहीं है, तो मैं क्या करना हूँ? खत्म, तुम्हारा केस हार गया, 2 गवाह नहीं है, तुम हार गए, उन्हें आदमी जीत गया और उल्टा तुम्हारे को जेल में डाल देते, जाओ। बल्कि उल्टा जेल में डाल दिया, सोमालिया, सूडान में, कई मुस्लिम कंट्रीज में। तो पूरे नेशनल ह्यूमन राइट्स वाले बोल रहे ये क्या तरीका है भाई, कि आप जो है एक तो पापीचारी विक्टिम है, जुल्म हुआ, और आपका इस्लामिक लॉ, आपका कुरान गलत है, आप औरत को इंसाफ नहीं दे रहे, उल्टा उसको जेल में डाल रहे और उन्हें बच के चले जा रहा। कहीं को बोलते कौन आजकल के जमाने 2 विटनेस रखते, राइट? जुल्म जो है खुलेआम नहीं होता। तो ये आयत को लोग मिसअंडरस्टैंड करे कि हाँ यहाँ पे टेक्नोलॉजी को लेके आ सकते, और आजकल इंडिया और कई वेस्टर्न कंट्रीज में 1 घंटे में टेस्ट करके बोल देते रेप हुआ नहीं हुआ, सीमेंट टेस्ट कर लेते, 2 मिनट में मालूम हो जाता, खत्म, जेल में डाल देते। मगर उलमाए बोल रहे नहीं यूज करना, ये टेक्नोलॉजी नहीं यूज करना, हम अभी भी गवाह का फार्मूला यूज करते हैं, हम कुरान हदीस को नहीं छोड़ेंगे, हम रसूलुल्लाह को नहीं छोड़ेंगे, हमारी जिंदगी, बोल के नारे लेके बहस कर रहे तो के लोग। हालांकि टेक्नोलॉजी आप यूज कर सकते, वो जो वर्डिक्ट जो हदीस बोल रही है, 2 गवाह की हदीस भी सही है, मगर ये दो गवाह वाले रूल जो है ये स्पेशल केस है कि हाँ अगर कोई इतनी जहालत करा कि 2 गवाहों को रख लिया और 2 गवाह देख लिए तो उसको तो बहुत खतरनाक सजा है, बोल के वो एक एक्सेप्शनल सिनारियो है कि हाँ 2 गवाह रहे सो केस में ऐसा ऐसा करना बोल के बोले। इसका ये मतलब नहीं है कि अगर जो गवाह नहीं है तो उसको आप इंसाफ नहीं देंगे, नहीं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम स्पेसिफिक सिनारियो में जहां 2 मिल गए थे उसके बारे में बात करें कि अगर 2 गवाह मिल गए तो ऐसा ऐसा करो, उसको कोड़े मारो, इसको ऐसा करो वैसा करो, बल्कि बता दिए। मगर दूसरी टेक्नोलॉजी को नहीं यूज करने के लिए तो कोई रोक टोक नहीं है, क्योंकि वो सिर्फ स्पेसिफिक सिनारियो के लिए। मगर लोग अंधी मोहब्बत में, कुरान की मोहब्बत में, हदीस की मोहब्बत में और इस्लाम का स्पिरिट नहीं समझ के, डीप अंडरस्टैंडिंग नहीं रखने की वजह से वो औरत के साथ नाइंसाफी हुई। और एक डिसएडवांटेज क्या है, कई औरतें आगे आती ही नहीं मुस्लिम कंट्रीज में, सोमालिया में, सूडान में, कि भाई ये तो लॉ हमारे खिलाफ ही है, ये कुरान की आयत आप पेश कर देते, 2 गवाह हमारे पास है नहीं, उल्टा हमको जेल डालते, जान दो, खामोश बैठ जाओ।
बाहर मत लेके आओ। उससे क्या होता, जो जालिम मर्द हुए, ये जुल्म करने वाले, वो लोग और हिम्मत आ जाती, कोई औरत आगे नहीं बढ़ती क्योंकि लॉ हमारे तरफ है बोल के उन्हें और हिम्मत करता और ढीठ हो जाता। और हुआ क्या, किसका नुकसान, औरत का नुकसान हो गया और इस्लाम बदनाम हो गया, क्योंकि एक कुरान और हदीस को आउट ऑफ स्कोप पढ़ के सिर्फ एक इंडिविजुअल करे और टेक्नोलॉजी के खिलाफ चले गए। टेक्नोलॉजी इस्लाम को सपोर्ट करती, तो वो एक बेहतरीन सिनारियो है कि जहां टेक्नोलॉजी को लेके इस्तेमाल करके लॉ को और कर सकते। और वो पाकिस्तान के कॉन्स्टिट्यूशन में क्योंकि शरीयत के ऊपर था, वो अभी भी नहीं आया और हुदूद लॉ के तहत प्रॉब्लम्स क्रिएट कर रहे। तो एमनेस्टी इंटरनेशनल वाले प्राइम मिनिस्टर को प्रेशर डाला, तो उन्हें क्या करा, हल्लो कुरान को नहीं काटे बगैर वो रूल को रख के पार्डन, स्पेशल पार्डन बोल के औरत को माफ करे, मगर औरत को इंसाफ नहीं दिए। कई केसेस में ऐसा हुआ। तो इससे इस्लाम बदनाम हो रहा, क्योंकि जो है सही तरीके से अंडरस्टैंडिंग नहीं करे। ठीक है, तो अब नेक्स्ट पॉइंट पे जाएंगे। अगर उन्हें अल्लाह ताला पर और क़यामत के दिन पर ईमान है, तो वो लोग ये चीज ना करें। अल्लाह पे और आखिरत के पर भरोसा रहो, तो ये चीज ना करे, बल्कि छुपाओ मत बोल के बोल रही है। तो फर्स्ट हाफ ऑफ द आयत है। अब सेकंड हाफ ये है कि हस्बैंड को अगर इस पीरियड में जो है कई बार इद्दत जो है दूसरी तलाक के बाद में भी इद्दत हो जाती, मतलब 3 तलाक रहते, 2 तलाक हो जाने के बाद में आप इद्दत के जैसा सेपरेशन के महीने रखना है एज अ सजा, आर यू सीरियस बोल के। उसके बाद में अगर आप रिकंसाइल करना चाहे तो अल्लाह ताला और एक आपको अपॉर्चुनिटी दे रहे कि आप जो है उनको वापस लेके फिर दोबारा जिंदगी शुरू कर सकते हैं, क्योंकि 3 तलाक नहीं हुए, 2 तलाक ही हुए बोल के। ठीक है, और जो है कोशिश करो कि रिकंसाइल करने की कोशिश करो, एक अंडरस्टैंडिंग पे आने की कोशिश करो बोल के अल्लाह ताला जो है इनवाइट कर रहे हैं अपने को। उसके बाद में खतरनाक स्टेटमेंट है, और औरतें के ऊपर मर्दों को, क्या एग्जैक्टली नहीं क्या, और औरतों की से भी मर्दों को औरतों पर फजीलत है। ये आयत स्ट्रेट फॉरवर्ड बोल रही कि मर्दों को औरतों पर फजीलत है, और अल्लाह ताला गालिब है और हिकमत वाला है। तो अल्लाह ताला बोल रहे हैं, मैं अपना नाम यूज कर रहा हूँ हकीम। यहाँ पे हकीम मतलब नॉलेजेबल, बारीक चीजों को समझने वाला। तो मैंने सोच समझ के एक आदमी को सुपीरियर बनाया फॉर सम रीजन। इसका मतलब ये नहीं कि उन्हें जन्नती है, मतलब उन्हें इंटेलिजेंट है, नहीं। डिसीजन मेकर एक बनाए, इन द सेंस रेस्पॉन्सिबिलिटी में ज्यादा है। फजीलत इन द सेंस क्या है कि खाना खरीद कमाने की, पैसे कमाने की जिम्मेदारी हस्बैंड को दी गई, औरत को नहीं दी गई। क्यों? औरत के लिए कमाना मुश्किल हो जाता, जाना मुश्किल हो जाता, फिजिकल हार्ड वर्क नहीं कर सकते, तो वो जिम्मेदारी हस्बैंड को ज्यादा दी गई। हाँ, औरत जॉब करके एडिशनल इनकम लाना चाह रही तो इस्लाम उसके खिलाफ नहीं है, मगर इस्लाम जो है प्राइमरी रेस्पॉन्सिबिलिटी पैसे बनाने की, प्रोटेक्शन देने की, घर चलाने की ज्यादा बोझ हस्बैंड पे डाले कि तुम है घर को पैसा लाने वाले। तुम क्या करते, भत्तर उठाते, खेती बाड़ी करते, इंजीनियर बनते, डॉक्टर बनते, नहीं। घर को तुम पैसा लाना, घर को तुम जो है फाइनेंशियली सपोर्ट करना, फिजिकली सपोर्ट देना, और घर बनाना और रोज का खाना लाना। तो जब एक हस्बैंड को एक एक्स्ट्रा रेस्पॉन्सिबिलिटी दी जाती, तो एट द सेम टाइम उसको कुछ फजीलतें भी दी गई है, कुछ चीजों में उसको सुपीरियर बना दिया गया। फॉर एग्जाम्पल, एक कार है, उसको एक ड्राइवर स्टीयरिंग से चला रहा, एक ब्रेक एक्सीलेटर पे उन्हें कंट्रोल है, तो उन्हें कार को चला सकता। वही कार के 2 ड्राइवर नहीं हो सकते, 2 स्टीयरिंग नहीं हो सकते। एक ड्राइवर राइट साइड पे बैठा हुआ है, दूसरा ड्राइवर लेफ्ट साइड पे बैठा हुआ है। इन्हें लेफ्ट मारना चाह रहा, उन्हें राइट मारना चाह रहा, गाड़ी कहीं नहीं जाती। इन्हें ब्रेक मारना चाह रहा, उन्हें एक्सीलेटर मारना चाह रहा, ऐसा प्रॉब्लम हो जाता, गाड़ी कहीं नहीं जाती, उल्टा एक्सीडेंट हो जाता। इसलिए क्या करते, एक ड्राइवर है, दूसरा वाला क्या है क्या बोल सकते हैं, हेल्पर है, कि उन्हें रास्ते देखता, या नहीं तो मैप्स देखता, या गूगल मैप्स देखता, या फोन से डायरेक्शन लेता। उन्हें हेल्पर है, मगर ड्राइवर एक ही होना चाहिए। और हो सकता है कई बार बाजू वाला मालिक है और ड्राइवर नीचे है, तो मगर चलाने वाला एक ही होना चाहिए। हाँ, जो ओनर है उन्हें ड्राइवर के बाजू बैठा उन्हें हुक्म दे सकता, मगर गाड़ी उन्हें नहीं चलाता, क्योंकि हालांकि उन्हें बोलता गाड़ी मेरी, पेट्रोल मेरा, मैं ड्राइवर को भत्ता दे रहा हूँ, तो मैं कहीं को नहीं गाड़ी चलाना, नहीं, क्योंकि गाड़ी एक ही चलाना चाहिए। तो ड्राइवर एक ही रहता कार का, तो कार बराबर जाती। उसी तरीके से हालांकि दोनों भी इक्वली टैलेंटेड है, बीवी शोहर दोनों भी पढ़े लिखे हैं,
दोनों भी एक्सपीरियंस रखे, मगर दो अगर डिसीजन मेकिंग रहे तो डिसीजन नहीं होती। इसके लिए कंपनी का डायरेक्टर एक, टीम का मैनेजर एक, हाँ मैनेजर के नीचे लीड बहुत रख सकते, मगर फाइनल डिसीजन मेकिंग एक रहना, उसी के ऊपर जिम्मेदारी है। गलती उन्हें करा तो उन्हें पकड़े जाता। दो लोगों का फैसला करे, सुबह मैंने बोला हाँ पास कर दिया, शाम का मैनेजर आके रिजेक्ट कर दिया, तो फिर काम कैसा होगा, इधर ही घूमते रहता। तो इसके लिए अल्लाह ताला की हिकमत यह है कि एक आदमी को डिसीजन मेकर बनाया गया। हाँ, मगर उन्हें अपनी मन मर्जी नहीं करना, उन्हें बीवी से मशवरा लेना, बीवी से डिस्कस करना, ताकि बीवी भी महसूस करना कि हाँ उसका भी इन्वॉल्वमेंट है, कि उन्हें उसकी भी वैल्यू है, उसकी भी एक्सपीरियंस और तजुर्बे की बात सुनी जाती, उससे उन्हें सैटिस्फाइड होती और उन्हें डिसीजन में इन्वॉल्व दिखती, जिसके वजह से जो फैसला लिया उसको अमल करने में भी सपोर्ट करती। ये हिकमतन उसको इन्वॉल्व करना। जैसा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह की वही आती थी और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह ताला नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बोलते थे ऐसा करो, ऐसा कर दो, जाओ जंग करो, अटैक करो बोल के। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तो क्लियर इंस्ट्रक्शंस मिल चुके थे, मगर लोगों को क्या दिखता, सहाबियों को क्या दिखता कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी मन मर्जी कर रहे, ये नहीं महसूस होना, बल्कि क्या करते थे, पूरे सहाबियों से 2 या 3 सहाबियों से रैंडमली मशवरा लेते थे, ताकि आप मशवरा दीजिए, आपको क्या दिख रहा, ताकि उनका मशवरा पे सुनना और उनको ऐसा महसूस होता कि कोई उनके मशवरे को सुन रहा, कि हमारी भी मर्जी है। और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गौर से सुन के वो मशवरे, 2 मशवरों के ऊपर डिसाइड करके किसी एक मशवरे पे अमल करते। तो इसी वजह से इस्लाम में मशवरे का कॉन्सेप्ट जो है दीनी कॉन्सेप्ट बनाया गया। अल्लाह की मर्जी जो है वही के जरिए आती थी पैगंबरों को, मगर हम जैसे लोगों को वही नहीं आती, तो हमारे लिए अल्लाह की मर्जी कैसा पता करना, मशवरे के जरिए। तो उसी मशवरे तरीके से शौहर जो है बीवी से मशवरा लेना चाहिए, कम से कम उसकी खुशी के लिए, कम से कम उसके इन्वॉल्वमेंट के लिए, ताकि उन्हें भी मिलके फैसला ली तो दोनों का फैसला है तो कल के दिन उसमें अमल भी करने में उन्हें हेल्प करती। मगर लोग क्या करते, मर्द वे ये आयत को मिसअंडरस्टैंड करके मेरे को फजीलत है, घर का हाकिम मैं हूँ, खाविद अभी मैं हूँ। हमारे अम्मी एक कमेंट करे, कब को सुनना हैदराबादी शोहरा जो बड़े हो तुम्हारा क्या मालूम, बल्कि बोलते कहते हैं ज्यादातर। नहीं वो तो खैर कल्चर तो खैर कई कई चीजें हैं, मगर ये लाइव कमेंट आया क्या अभी या पहले का कमेंट? वालदेन तो साथ में बैठे हुए हैं तो। अरे अरे साथ में बैठे हुए बोलना नहीं पहले तुम तो सही बोले, सही नहीं बोले। सुनना चाहिए। इसके पीछे 2 चीजें फायदे होते, लोग उसको रियलाइज नहीं करते। देखो फैसला तो आप ही ले रहे, मर्जी तो आपकी चल रही, मगर अगर हम उनका सुन लिए, कम से कम 2-5 मिनट कान लगा के अच्छा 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 डिस्कशन कर, मगर आपको क्यों ऐसा दिखा, अच्छा अच्छा ऐसा हुआ था, हाँ ओके ठीक है, अच्छी बात है, मेरे को जरा टाइम दो, मैं सोचने दो। करना आप कुछ है, आपकी मर्जी चल रही, मगर सुने और उनके साथ डिस्कस करे, उनको इन्वॉल्व करे, तो क्या होता, सामने वाले भी सेटिस्फाइड दिखते कि हमारा भी घर है। तो क्या बोलते भी कि तुम्हारा घर, तुम्हारा बच्चे, तुम्हारी प्रॉपर्टी, मैं क्या हूँ यहाँ बोल देते राइट। तो उनको भी इन्वॉल्व करना जरूरी है, क्योंकि दोनों के सपोर्ट से गाड़ी चलती, 2 टायरों से कार चलती, एक टायर निकाल दिया तो कार नहीं चलती। तो दोनों टायर में रहने के लिए अल्लाह की मसले को डिसीजन तुम लेना, मगर उनके साथ इन्वॉल्व करना। तो ये सब जिम्मेदारियां देने की वजह से उनको फजीलत दी गई, ना वो लोग शोहरा आसमान से नहीं उतरे, शोहरा को अल्लाह की वही नहीं है, शोहर गलती नहीं करता, ऐसा कुछ भी नहीं है। मगर दोनों डिसाइड करके, दोनों डिस्कस करके, 10-15 मिनट डिस्कस करके, यस नो पूरे ऑप्शन डिस्कवर करके फाइनली भाई पूरे ऑप्शंस क्लियर है, इसमें ये फायदा, इसमें ये फायदा, अब क्या करेंगे, दोनों डिस्कस कर ले। ठीक है, हस्बैंड बोलता चलो मेरे को 10 मिनट दो, मैं सोच के फैसला करता हूँ। ठीक है जी, अब आप फैसला कर लो, मैं तो पूरा पूरा एक्सप्लेन करती, पूरा खोल दिया, आप भी अच्छा डिस्कस करें, अब आप सोच लो। तो फाइनली हस्बैंड खड़े रह के फैसला लेता कि नहीं, हम ए से जाते, बी को नहीं करने वाले ए। तो वो अल्लाह ताला यहाँ पे बोल रहे कि उसकी फजीलत ज्यादा है। इसका ये मतलब नहीं कि उन्हें जन्नती है, इसका ये मतलब नहीं कि उन्हें गलती नहीं करता, इसका ये मतलब नहीं है कि उन्हें जो बोला वो कुरान की लकीर है, उसकी हर बात को सुनना है। वो इसका ये मतलब नहीं है कि उन्हें इस्लाम में सुपीरियर है। ये गलत हदीसें आ रही, एक हदीस आई है जो कि सही हदीस है, जिसमें नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक बार किसी और एक टॉपिक में बोले कि औरत के दीन में कुछ नाक़िस है, कुछ कमी है बोल के बोले। उसको इंडिया में ऐसा स्प्लिट कर दिया, मैं कल भी बोला था क्लास में कि औरत का दीन भी नाक़िस, औरत की दुनिया भी नाक़िस बोल के बोल दी।
حالانکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم بولے کچھ ناسخ کچھ ویکنیس ہے عورت کے دین میں. کیوں؟ کیونکہ 30 روزوں میں 5 روزے نہیں رہتی اور 5 دن نماز نہیں پڑتی ایک مہینے کے, تو انہیں شوہر اگر 30 روزے رہا تو بیوی 25 رہی, شوہر 30 دن نماز پڑھا تو بیوی 25 ہے, تو 5 پیچھے ہے بول کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم وہ بولنا چاہ رہے تھے. اس کو لے کے جا کے عورت ایک ناقص ہے, تو ایسی ناقص عورت کی تم مشورہ کیسے لیتے, تم مرد ہے یا عورت ہے بول کے علماء کھڑے رہ کے چلا رہے مجلس میں مسجدوں میں. یہ غلط بات ہے. اس آیت کو لوگ غلط ٹویسٹ کرے. کیوں؟ کیونکہ عالمہ پورے مرد میں, عورت عالمہ تو ہے ہی نہیں مسجدوں میں بیان کرنے والے, تو مرد عالمہ جو ہے اس آیت کو اپنے پہ لے کے اپنے آپ کو اسپیشل سٹیٹس دے کے کرے. مگر ایٹ دا سیم ٹائم مردوے کو ہسبینڈ کی بات کو سننے کی پوری کوشش کرنا چاہیے بیوی, اور اس کے باوجود اگر انہیں غلطی کر بھی رہا اور اس کو سمجھانے کے بعد میں بھی نہیں سن رہا تو آپ کا صبر کرنا بہتر ہے. اس کے خلاف آواز اٹھا کے لڑائی کرنے سے کیا ہو جاتا, لڑائی بڑھ جاتی, اور آپ صبر کرنے سے اللہ تعالیٰ آپ کے صبر کا فیصلہ اور اس کا ریٹرن ثواب جو ہے اللہ تعالیٰ قیامت کے دن دیتا, اور وہ بہتر ہے. کیونکہ دنیا میں کر لیں دو, اللہ بول رہا شوہر کو کرنے کی پرمیشن دیا اس دنیا میں, عورت کو صبر کرنے کا دیا, مگر دونوں میرے پاس قیامت کے دن آنے والے ہیں, اور اس دن میں حساب لینے والا ہوں شوہر کا کہ تم کیا ظلم کرے, اپنے اس پاور کا مس یوز کرے, اپنی طاقت کا غلط استعمال کرے, تمہارے نیچے فائنینشلی کمزور, تمہارے سے فزیکل کمزور بیوی کے اوپر تم حکم چلا کے اپنے آپ کو راجا سمجھے. پورے ایریا میں آپ کی عزت نہیں تھی, کوئی پلٹ کے نہیں دیکھتا, تم اگر وہاں پہ عزت نہیں تھی تو گھر کے اندر راجا بننے کی کوشش کرے. اس کا حساب اگر انہوں نے اپنے نفس کے لیے کرا, اپنی ایگو کے لیے کرا, تو اللہ تعالیٰ قیامت کے دن اس کا حساب لینے والا ہے. مگر دنیا میں مت لو بولا, کیونکہ اس سے پرابلم کریٹ ہو جاتے, سسٹم بریک ہو جاتا. تو وہاں پہ عورت کو چاہیے کہ اس دنیا کے لیے, اس 20-30 سال کی زندگی کے لیے اگر انہیں صبر کر لی تو اس کی بھی نیکی ملتی, گھر کا سٹرکچر بھی چلے آتا, اور اس کا بدلہ ضرور اللہ تعالیٰ قیامت کے دن کتاب کے ساتھ, ڈیٹ کے ساتھ, ٹائم کے ساتھ شوہر کو سامنے کھڑا کے پوری اس کی بینڈ بجانے والے ہیں, اس کو اس حساب سے عذاب دینے والے ہیں. تو ادھر انصاف ہو رہا, اللہ تعالیٰ دیکھ رہا, مگر ایک سٹرکچر چلنا, ایک گھر کی پرورش ہونا. روز لڑایا, روز جھگڑوں کی وجہ سے بچوں کا مائنڈ خراب ہو جاتا, وہ لوگ پڑھ نہیں سکتے, اسٹڈی نہیں کر سکتے, وہ لوگ بھی لڑا کو غصے تیز والے ہو جاتے, کئی پرابلمس ہو جاتے. اس لیے جو ہے اس سٹرکچر کو کنٹینیو کرنے کے لیے, ہاں حد سے زیادہ ہو جائے تو اس آیت میں آتا فوراً خلا لے لو, تم جتنا صبر کر سکتے. اس کا یہ مطلب نہیں کہ عورت بڈھی ہوئے تک جو ہے صبر کرتے رہنا. جب ظلم انتہا ہو جائے اور اس پہ لگے کہ, اور ہر عورت کی الگ الگ صبر رہتی. کوئی عورت بہت ہی رچ فیملی, بہت بڑی فیملی سے آتی, انہیں تھوڑا زیادہ نہیں برداشت کر سکتی. کچھ لڑکی تھوڑے ڈسٹرکٹ سے آتے, تھوڑا زیادہ برداشت کر سکتے. تو اللہ تعالیٰ بولے تمہاری مرضی, تم جتنا برداشت کر سکتے برداشت کرو. اس کے بعد میں نے تمہیں خلا کا دروازہ کھول کے رکھا, اور اسی کے فوراً بعد میں اللہ کی انٹرسٹنگ پوائنٹ دیکھیے, 206 یہ آیت میں اللہ تعالیٰ نے ان کو فضیلت دی, ان کو پاور دیا, اور نیکسٹ آیت میں اللہ تعالیٰ بولتے بیویوں کو, بولتے تمہارے سے برداشت نہیں ہو رہا تو میرے خاطر مت برداشت کرو, طلاق لے لو, خلا لے لو بول کے بولتے. تو اللہ تعالیٰ وہ دروازہ بھی کھولے. اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ثواب مل رہا, صبر مل رہا, اللہ میں سے راضی ہوتا بول کے آپ اپنے آپ کو ٹارچر کر لے رہے, اس حد تک کہ آپ کو پیٹرول ڈال کے جلا دے رہے شوہر. اس حد تک بھی صبر کرنے کی ضرورت نہیں ہے. اللہ تعالیٰ یہاں پہ کلیئرلی بتا دیے کہ آپ جو ہے دوسرا راستہ اختیار کر سکتے. ہو سکتا میں آپ کو دوسرا شادی بھی دوں, اور آپ کی ہو سکتا بہتر ہو جائے. کیسا؟ اللہ تعالیٰ انتظام ہے. طلاق شدہ بیویوں کی زندگی طلاق کے بعد میں بہت ٹاپ پہ چلے آتی. وہ لوگ بزنس کھولتے بہت ٹاپ پہ چلے آتے, وہ لوگ بھی ہاتھ لگاتے ٹاپ پہ چلے آتے. تو ہو سکتا وہ آپ کو کامیابی ہے. لوگ ڈر جاتے کہ گھر کیسا چلائیں گا, تو اللہ بولتے میرے پہ توکل کرو. تم الگ ہو گئے تو تم روڈ پہ آ جاتے, مت سمجھو میں تمہارے کو ماں کے پیٹ میں بھی کھانا دیا, میں تم طلاق ہونے کے بعد میں بھی تمہارے کو کھانا دینے کا انتظام کرتا ہوں. ظلم کو ایک انتہا تک برداشت نہیں کرنا ہے. دنیا بھی عورت کو, بیوی کو تھوڑا سا زیادہ ٹائم تک کوشش کرو بولے. اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ٹولی چوکی میں میرج بیورو میں دیکھ رہا ہوں 3 مہینے میں ڈیورس لیے سو بچیاں کی لسٹ اتنی بوسی ہے. جو نارمل نئی بچیاں شادی نہیں کر, ان سے زیادہ ان کا نمبر بڑھ جا رہا. ٹولی چوکی جیسے, بنجارہ ہلز جیسے ایریا کے میرج بیورو میں جا کے دیکھو. اس کا یہ مطلب نہیں کہ بولا انہیں, بس انہیں انگلی دکھایا, ختم خلاص. میرے کو آج تک میرا باپ کبھی انگلی نہیں بتایا, چیخا بھی نہیں, آواز بھی نہیں اونچی کرا. انہیں سمجھ کیا رکھا, بلکہ 3 مہینے میں طلاق لینا بھی انتہا ہے. اس لیے اس کو جو ہے ہینڈل کرنا چاہیے.
اور ہر بچی کا الگ ٹیمپرمنٹ رہتا ہے, ہر بچی کی الگ پرورش رہتی ہے, اس کے صبر کے حساب سے انہیں مشورہ کر کے ڈیسائیڈ کرنا چاہیے. اور وہ اللہ تعالیٰ نیکسٹ آیت میں جو ہے وہ ٹاپک کو لے کے آ رہے. دیکھیے آیت نمبر 229 میں, یہ طلاق 2 مرتبہ ہیں, پھر یا تو اچھے سے روک یا تو اس کے بعد میں 2 طلاق کے بعد میں اچھے سے جو ہے دونوں بات چیت پہ رہو, یا نہیں تو رحم کے ساتھ طلاق لے لو, دشمنی کے بغیر. کیوں؟ کیونکہ طلاق اگر دشمنی سے لیے, کورٹوں میں جا کے لڑ کے لیے, تو پھر بچوں کی پرورش میں افیکٹ ہوتا, ماں باپ کو آنے نہیں دیتی, باپ جو ہے ماں سے ملنے نہیں دیتا. تو اس کے لیے کیا بول رہے, اس سے اچھا دوسرے طلاق پہ ہی محبت سے, تھوڑی سی رحم سے, کائنڈنس سے ہو جاؤ, یہ تمہارے لیے بہتر ہے. اور مہر کا پیسہ مت ہاتھ لگاؤ. ماشاءاللہ اپنے پاس تو بڑھاپا آ جاتا, مہر ہی نہیں دیتے. یہ آیت میں بول رہے کہ مہر واپس مت لو طلاق کے ٹائم پہ, اور اپنے میکسیمم کیسز میں بیویوں کو مہر ہی نہیں دیے, لکھ دے تو نکاح نامے میں 1 لاکھ دے, تو ویسے بھی کون سا دینے کا ہے, لکھ تو عزت کی بات ہے. کیا بولتا آپ کی بچی کا مہر کتنا تھا, 5 لاکھ, مگر دے رہا تو نہیں شوہر. اور یہ چیز بھی نہیں ہے کہ مہر فوراً بھی ادا کرنا ضروری نہیں ہے, آپ پہلے دن کرے, یہ آپ کی شرافت ہے, یہ آپ کے اچھے کیریکٹر کا ایگزامپل ہے. مگر جو ہے اگر بعد میں بھی دینا چاہے تو دے سکتے, مگر اس کا یہ مطلب نہیں کہ بڑھاپے تک بھی نہیں دے رہے, اور آیت آ رہی کہ طلاق کے ٹائم میں مہر واپس کرو, تو پتا چلا مہر ہی نہیں ملا عورت کو, تو انفارچونیٹ ہے. تو جو اور کئی بار کیا کرتے ہو, اشارے سے معاف کرا لیتے کہ بھائی معاف کر دو, مہر کا میں مہر نہیں دے سکتا, حالانکہ پراپرٹی رہتی ہے, اور بیویاں بھی اب کیا پریشر میں آ کے کر دیتے. یہ غلط ہے. یہ اللہ کی طرف سے حکم ہے کہ مہر ہونا چاہیے, اور اللہ تعالیٰ حکم تو دیے مہر رکھنے کا, مگر مہر ادا کرنے کے اوپر اللہ تعالیٰ کا ریکمنڈیشن ہے کہ دے دو, یہ اچھی چیز ہے, یہ ان کے دل کو بھاتی, یہ ان سے اچھا موڈ پیدا کرتی, ان سے جو ہے اچھے تعلقات شروع ہوتے کہ جو ہے وہ کرو. اور اس کے بعد میں یہ سب سے انٹرسٹنگ بات میں بتانا چاہ رہا تھا کہ ہاں, یہ اور بات ہے کہ دونوں کو اللہ تعالیٰ کی حدیں قائم نہ رکھ سکے کا خوف ہو, اس لیے اگر تمہیں ڈر ہو کہ یہ دونوں اللہ تعالیٰ کی حدیں قائم نہ رکھ سکے, تو عورت رہائی پانے کے لیے کچھ دے ڈالے. مطلب اگر عورت طلاق لے رہی تو اس کا جو ہے مہر فورفٹ ہو جاتا اس کا, تو پیسے کا مت سوچو. اگر ایسا دکھ رہا کہ حد پار ہو جا رہی, آپ برداشت نہیں کر سکتے, ایک دوسرے کے باؤنڈریز وہ کر لے رہے, صبر زیادہ کرنے کی وجہ سے عورت کا مینٹل بریک ڈاؤن, نروس بریک ڈاؤن ہو جا رہا, اور ایک الگ دھکا لگ جا رہا اس کی پرسنالٹی پہ, تو اللہ تعالیٰ کیا بول رہے, اگر نہیں کر سکے تو آپ رہائی پانے کے لیے کچھ دے دے اور رہائی کر لے. اس سے اس میں دونوں پر گناہ نہیں ہے. اور پہلی چیز, طلاق کو اتنا گندی طریقے سے پریزنٹ کرے ہیں اسلام میں کہ وہ ایک ایسا دھبا لگ گیا عورتوں پہ, جس کی وجہ سے عورت پیٹرول ڈال کے جل جانے کے لیے تیار ہے, مگر طلاق شدہ بولنے کے لیے نہیں تیار ہے. کیوں؟ دنیا کیا بولتی, جس کی وجہ سے عورتیں اتنا برداشت کر رہے, اور علماء اس کو اتنا گندی طریقے سے بتائے ہیں. ایک حدیث کو مس انڈرسٹینڈ کرتے, غلط کوٹ کرتے کہ سب سے حلال چیزوں میں جو اللہ تعالیٰ کو ناپسند ہے وہ طلاق, مطلب طلاق حلال ہے مگر اللہ تعالیٰ کو پسند نہیں ہے. بولے اگر ویسی بات ہے تو پھر اتنے صحابیاں کیوں طلاق لی, بڑے بڑے صحابیاں کی طلاق ہوئے کیوں ہوئی, اور کئی صحابیات لیڈیز کا 3-4 بار طلاق ہوا. تو اگر طلاق اتنی تو کیوں ہوتے تھے صحابیوں کے طور؟ انکمپیٹیبلٹی نہیں بنتے, ایک الگ کلچر سے آتے, ایک الگ, کوئی کنجوس رہتے, کوئی پیسہ اڑانے والا, اور وہ اتنے باریک کوالٹیز رہتے, وہ 1-2 بار جا کے ملنے سے نہیں پتا ہوتا, خاندان کی بچی رہتے بھی نہیں پتا چلتا کہ انہیں کس ٹائپ کی نیچر ہے. تو فائن, نہیں جم رہا طلاق لے لو. مگر وہ طلاق لینے سے فتنہ اور پرابلم ختم ہو جاتا تھا. وہ نہیں لینے کی وجہ سے جو ہے انتہائی ظلم برداشت کر رہی عورت, وہ بھی غلط ہے. وہ اللہ تعالیٰ جو ہے اس طلاق کو اس حد تک برا نہیں بنائے جتنا اپنے انڈین معاشرے میں اس کو اتنا برا بنا دیے کہ جو ہے طلاق شدہ کی بعد میں عزت ہی نہیں. وہ دیکھو طلاق شدہ, دیکھو شادی میں نہ کو بلا پھر وہ طلاق شدہ ہے, ارے وہ طلاق شدہ ہے بول کے ایسا ایک ٹائٹل بنا دیے کہ وہ طلاق شدہ ٹائٹل اور نام سے بچنے کے خاطر انہیں ہر چیز برداشت کر لے رہی کہ میرے کو مارنا ہے تو مارو, میرے کو توڑنا ہے توڑو, مگر میرے کو طلاق نہ کرو. تو اس کا فائدہ, تو اس مجبوری کا فائدہ ہسبینڈ تو ضرور اٹھائیں گا. تو اس کو ہتھیار کون دیا؟ ہم دیے اس کے ہاتھ کو کہ لو ہتھیار لو بول کے کہ میرے یہ کمزوری کا فائدہ اٹھاؤ. اگر آج جو ہے طلاقوں کا
इतना नेगेटिव परसेप्शन अभी कम हो रहा, टोली चौकी बंजारा हिल्स एरिया में तलाक एक अलग लेवल पे चलेगा, मगर जो है इससे क्या होता, कई औरतें जो मजबूरी की जिंदगी में हैं वो बाहर निकल सकती और आजादी की जिंदगी ले सकती, और अल्लाह चाहा तो उनकी दूसरी शादियां भी हो सकती और दूसरी शादियां आम होनी चाहिए, तो लड़की हिम्मत ले सकती। अगर उन्हें लड़की रियलाइज कर ली कि जो है मेरी जिंदगी में दोबारा शादी नहीं हो सकती, तो उन्हें जो भी हो, मेरे को एक टाइटल, एक नाम के खातिर उन्हें हर चीज बर्दाश्त कर लेती। तो ये गलती सोसाइटी की है, क्योंकि सोसाइटी ने शादियां बनाना इतना मुश्किल कर दिया कि शादियां पहले लड़की की नहीं हो रही, फर्स्ट शादी नहीं हो रही, सेकंड शादी का तो कॉन्सेप्ट ही नहीं रहा, जिसके वजह से वो लोग वैसे ही पड़ जा रहे। तो कौन सी लड़की तलाक के लेने के लिए हिम्मत कर सकती है? तो एज अ सोसाइटी हमको जो है सेकंड मैरिज, अगर ये जो तलाकशुदाओं की सेकंड शादी को एक नेगेटिव नहीं देख के उसको एक ओपनली, जैसे अरब कल्चर में कई बार 2 शादियां हो जाते हैं औरतों के, उसको एक्सेप्ट करने से औरतों पे ये जुल्म होना कम होता, क्योंकि हस्बैंड को भी मालूम होता कि भाई इन्हें तलाक लिया तो इन्हें कल के दिन दूसरी शादी कर सकते हैं। अगर उसके दिमाग में बैठ गया कि इन्हें नहीं जाती, इसको दूसरी शादी नहीं होती, तो उन्हें इस मजबूरी का फायदा उठाता और जुल्म करता और जालिम बनता। इसके लिए सोसाइटी की जिम्मेदारी है कि ये चैनल खुला रहना चाहिए। तो और जो है और हाँ हाँ, बस अल्लाह के हुदूदों के ऊपर। ठीक है फिर, आज बहुत ऑलमोस्ट देर हो गई, फिर आज का क्लास रैप अप वाइंड अप कर देंगे आज। ठीक है।